ताबूत सकीना का जिक्र आया, तो ज़ाहिर है कि अगर बनी इसराइल की हिस्ट्री की किसी बात को कुरान बयान कर रहा है और उसको मिन्नुअन उसी इंपॉर्टेंस के साथ बयान कर रहा है, तो फिर वो फेंकने वाली बात तो नहीं है। ताबूत सकीना का डिटेल जिक्र जो है वो आपको सूरतुल बकरा के अंदर पारा नंबर 2 के बिल्कुल एंड में मिलेगा। बनी इसराइल की हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आयत आपको बता देता हूँ। असल में बनी इसराइल के बारे में सूरह बनी इसराइल के स्टार्ट में है कि अल्लाह ताला ने उन पर 2 उरूज और 2 ज़वाल भेजे थे। उनका जो पहला उरूज है ना, वो हजरत तालूत अलैहिस्सलाम के जरिए है, और उसके बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम मंजर आम पे आए, और फिर उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम। उनकी जो पहली खिलाफत राशिदा है वो इन 3 बंदों पर मुश्तमिल है। हजरत तालूत के 16 साल, हजरत दाऊद के 40 साल और सुलेमान अलैहिस्सलाम के भी 40 साल। ऑलमोस्ट आप समझ लें 100 साल उनकी खिलाफत राशिदा रही है। उनका वो पहला उरूज था। इसमें मेरा मसला नंबर 127A डिटेल से रिकॉर्डिंग मौजूद है। उसका आगाज कहाँ से हुआ कि जो वक्त के पैगंबर थे शमूएल, इनका नाम कुरान में नहीं है लेकिन तौरात में मिलता है। उनको बनी इसराइल ने कहा कि हम काफरों के हाथों पिट रहे हैं, आप हमारे लिए कोई ऐसा सबा सलार मुकर्रर करें कि उसके नीचे हम जिहाद करें और हम काफिरों से यरूशलेम और शाम की हुकूमत वापस छीनें, हमारे आबाओ-अजदाद का वो मस्कन है। ये पूरे का पूरा वाक़या सूरतुल बकरा में पारा नंबर 2 के बिल्कुल आखिरी 2 सफ़े पढ़े ना, पारा नंबर 2 के आखिरी 2 सफ़े, जहाँ से तीसरा पारा शुरू होता है उससे पहले वो स्टार्ट ही इससे होता है। अब मैं सारी आयत पढ़ के अगर बयान करूंगा तो आधा पौना घंटा लग जाएगा। असल में जो चीज़ है वो ताबूत सकीना वाली है, वो मैं आपको बता दूंगा। तो फिर हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने उनके लिए जो है वो तालूत को मुकर्रर किया उनका सबा सलार। हालांकि उन्होंने पहले कहा था कि जब मैं सबा सलार मुकर्रर करूं फिर आपने इख्तलाफ नहीं करना। वही हुआ, उन्होंने कहा कि ये एक आम सा आदमी है, गरीब आदमी है, इसका ऊंचा स्टेटस नहीं है। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने इसे इल्म और जिस्म में ताकतवर भी था और इल्म भी था, तुम पे फौकियत दी है। अल्लाह ताला ने ये तो नहीं देखना भी कौन ऊंची नस्ल का है, अल्लाह के लिए तो सारे बराबर। तो उस वक्त फिर अल्लाह ताला ने वही के जरिए हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम को एक चीज बताई थी जिसकी वजह से बनी इसराइल को सब्र आ सकता था, और वो ये है जब उन्होंने इख्तिलाफ किया उन्होंने इल्मी दलाइल तो रखे, लेकिन ये कहां से ये लोग मानने वाले बनी इसराइल। तो वो अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा की आयत नंबर 233 ऑनवर्ड ना ये पूरा सिलसिला स्टार्ट हो रहा है। 243 पारा नंबर 2 के एंड, अलम तरा इलल लदीना खरजू मिन दियारिहिम व हुम उलूफ। इसके बाद आगे जाके आता है वक़ाल लहुम नबियुहुम, और उनके पैगंबर ने उनसे कहा, यानी शमूएल का नाम यहाँ पे नहीं आया, वो आपको तौरात से मिलता है, ओल्ड टेस्टामेंट से। इन्नल्लाह क़द बअस लकुम तालूत मलिका, कि बेशक अल्लाह ने तालूत को तुम्हारे लिए बादशाह मुकर्रर किया है। अच्छा, इससे मलूकियत भी लोग साबित करते हैं। और भाई तालूत को बादशाह अल्लाह ने मुकर्रर किया था। बनु उमैया और बनु अब्बास के लोगों को अल्लाह ने नहीं मुकर्रर किया था। वो तो मुस्नद अबी जाला में हदीस है, सही सनद के साथ नबी इस्लाम ने अपनी वफात से चंद दिन पहले ख्वाब में देखा कि बनु मरवान के बंदर मेरे मिंबर पर कूद रहे हैं। और अबू हुरैरा कहते हैं फिर आप अलैहिस्सलाम अपनी वफात तक मुस्कुराए नहीं। इन हुक्मरानों को तो नबी इस्लाम बंदर कह के गए हैं। उनकी मलूकियत कुरान से साबित करते हैं भाई ये अल्लाह ने बादशाह मुकर्रर किया था, दाऊद को अल्लाह ने बादशाह मुकर्रर किया था। ये 2 डिफरेंट चीजें, क्योंकि इसी की तफसीर में ना वो सऊदी वाला जो कुरान है ना, सलाउद्दीन यूसुफ वाला, उन्होंने उसमें से ये तहरीफ हर बंदे ने की है तफसीर में, ये ज़हन में रखिए। अपनी अपनी नौकरी सबने सीधी की हुई है। अगर बरेलवियों ने डंडियां मारी हैं तो अहले हदीसों ने भी मारी हैं, देवबंदियों ने भी मारी हैं, शिया ने भी मारी है। हम नहीं मारते, क्यों? क्योंकि नाम है बाबी, नाम है बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी। क़ालू अन्ना यकून लहुल मुल्क अलैना व नहनु अहक्कु बिल मुल्क, वो कहने लगे ये हम पे कैसे बादशाहत कर सकता है जबकि हम ज्यादा हकदार हैं। वलम युअता सअ, जबकि अल्लाह ताला ने उसे कोई वुसअत नहीं दी, मिनल माल, माल में से। क़ाला इन्नल्लाह इस्तफ़ाहु, उन्होंने कहा अल्लाह ने चुना है। ये बनु उमैया बनु अब्बास को अल्लाह ने नहीं चुना, उनको अल्लाह ने चुना। अलैकुम, तुम पर, वज़ादहु बसतन फिल इल्मि वल जिस्म, और देखो उसको कुशादगी दी है तुम पर इल्म और जिस्म के जरिए, ताकतवर भी है इल्म वाला भी, ये क्राइटेरिया। वल्लाहु युती मुल्कहु मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है अपना मुल्क देता है। वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह ताला वसअत वाला, इल्म वाला है। वक़ाल लहु नबियुहु, फिर उनके नबी ने उनसे कहा, इन्ना आयता मुल्किही, बेशक इसकी जो हुक्मरानी की निशानी ये है, यानी ये अल्लाह की तरफ से अल्लाह की ताईद तालूत को हासिल है, उसकी निशानी ये है
ताबूत, के तुम्हारे पास वो ताबूत आ जाएगा वापस, फीही सकीना, जिसमें तुम्हारे लिए दिल का सुकून है। ये ताबूत सकीना का लफ्ज़ यहाँ से लिया, मिन रब्बिकुम, तुम्हारी तरफ, तुम्हारे रब की तरफ से, वबक़िय्यतुम मिम्मा तरका आलु मूसा व आलु हारून, जिसके अंदर मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के छोड़े हुए यानी तबरुकात आप कह लें उसको, या उसके यानी बाकियात मौजूद हैं। तहमिलुहुल मलाइका, उसको उठाए हुए आएंगे फरिश्ते। इन्न फी ज़ालिका लआयतन लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, इसमें अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे लिए निशानी होगी अगर तुम वाकई सच्चे ईमान लाने वाले हो, कि ये जस्टिफाई कर देगा। वो ताबूत सकीना उनसे छीन चुका था, क्योंकि काफिरों ने जब इन पे कब्जा किया वो ताबूत भी साथ उठा के ले गए। उनका इन्होंने इतना संभाल के रखे है को कीमती चेहरा है, जिस तरह आपका वो कहते हैं नालायन शरीफ चोरी हो गए बादशाही मस्जिद से, 14-15 साल हो चुके हैं, तो वो उठा के ले गए। अब अल्लाह ताला ने निशानी जाहिर करनी थी, तो वहां पे अल्लाह का करना क्या हुआ, ये आपको डिटेल्स फिर इसराइली रवायतों में मिलेगी। वहां पे काफिरों के यहाँ ताउन का बर्स, प्लेग की वबा है, ताउन, उसमें लाखों लोग मरते थे। तो उनको उनके बड़े बुजुर्गों ने, नजूमियों ने, उन्होंने कहा कि यार ये जो तुम लोग ताबूत उठा के ले आए हो ना, इसकी नौसत पड़ी है तुम पे, तो इसको ताबूत को ना इससे जान छुड़ाओ, ये इसकी वजह से यहाँ पे ताउन का बर्स फैला। तो उन्होंने एक बड़ा सा गड्ढा लिया, उसके आगे 2 बड़े बैल बांधे, उस पर वो बड़ा सा वो ताबूत रखा, और ये 10 कमांडमेंट्स फिल्म बनी हुई है हॉलीवुड की, उन्होंने उसमें फिल्माई ये चीजें, उसके ऊपर उन्होंने उसको लाद के हाँक दिया, और वो जनाब वो बैलों को साथ उन्होंने बंदे से अटैच कर दिया। बाद में वो बैल भी उन्होंने छुड़वा के एक जगह पे उसको कर दिया। अब वल्लाहु आलम वो यानी फरिश्ते ही उन बैलों को हाँक के इस तरफ लेके आए, बल कुरान तो कहते हैं ना फरिश्ते उठाए हुए लाएंगे, एन मुमकिन है कि यानी फरिश्ते उसको हाँक के लाए, फिजिकली फरिश्ते ना इनको नजर आए हो, क्योंकि वो तो बनी इसराइल हमेशा कहते थे हमने फरिश्ते देखने, फरिश्ते उन्होंने देखे, बल्कि निशानी जाहिर हुई कि वो ताबूत सकीना उनके पास वापस आ गया, उनको यकीन आ गया, अच्छा अब हमारे पास तबर्रुक आ गया, उन्होंने ऐसी जंग जीती ही जीती है। पहले तो वो डरपोक हुए थे, वैसे बाद में भी डरपोक ही रहे, सिर्फ 313 लोग ही साथ रहे, बुखारी में होता है सिर्फ 300 बस। तो हमारे गज़वा बदर में भी सहाबा किराम की तादाद 313 थी, और उनके गज़वा बदर में जो तालूत और जालूत की जंग हुई थी, तो अब ये तालूत के मुकाबले में जालूत फौज लेके आया। आपको तौरात में गोलियत इसका इंग्लिश में नाम मिलेगा, जालूत। इतना ऊंचा इसका कद था, बाकी बनी इसराइल के फौजी तो बमुश्किल इसकी पिंडलियों तक आते थे, इतना इसका कद था। पूरे जिस्म पे ज़रा पहनी हुई होती थी इसने, और सिर्फ एक आंख इसकी होती थी जो नंगी होती थी देखने के लिए, बाकी पूरे जिस्म पे लोया। आप उस पर तलवार क्या चलाएंगे, वो तो हाथ से पकड़ के फौजी बार फेंक देता था, इतना ताकतवर था। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उस वक्त उनकी उम्र हार्डली 16-17 साल थी। ये गडरिये थे, इन भेड़ बकरियां पाला करते थे बचपन से, चूंकि इनका ये एक जरिया था। इनके पास एक गोपिया होता था, ये सारी डिटेल आपको तौरात में इसराइली रवायतों में मिलेगी। गोपिया इस तरह होता था कि जैसे आप ये गुलेल होती है ना, इसमें आप यूं फेंकते हैं, एक गोपिया होता है कि आप एक चमड़े का एक समझ लें दस्ताना बना हुआ, जिसके दूसरे एंड के ऊपर एक रस्सी, उसमें वो पत्थर डाल के ना उस दस्ताने को यूं घुमाते थे ना, और यूं करके फेंकते थे ना, तो उनका निशाना इतना पक्का था कि वो शेरों के जबड़े तोड़ देते थे अपनी बकरियों की हिफाजत करने के लिए, शेरों का शिकार करते थे। दाऊद अलैहिस्सलाम 16 साल उम्र थी। तो अब ज़ाहिर मुसलमान खौफ खा गए इतनी बड़ी बला सामने देख के, तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा इसको मैं काबू करूँ। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम एक ऊंचे मकाम पे किसी पहाड़ी या कोई टीला था उस पर चढ़ गए, और उन्होंने अपना गोपियां यूं घुमाया। अब निशाना देखे वो एक ही आंख खुली हुई थी, उस आंख से उसके दिमाग के अंदर वो चला गया, और वो गोलियत वहीं पे मर गया। जालूत, ये कुरान में इसका जिक्र भी है, वो जैसे ही मरा तो कॉन्फिडेंस लूज, बल्कि उसमें अल्फाज भी है तौरात में। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा इस नामख्तूम को मैं देखता हूँ, यानी बनी इसराइल जो है ना, वो जो जेंटाइल्स है ना अदर देन बनी इसराइल, उनको नामख्तूम कहते थे। ये खतरे नहीं करवाते, हम इब्राहिमी हम खतरे करवाते हैं, तो काफिरों को नामख्तूम कहते थे। कहते मैं इस नामख्तूम को देखता हूँ। फिर इसमें अब आप देखें ना, इसमें अल्लाह ताला ने जिक्र भी किया ना, इन्हीं आयात में आगे चल के आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने किस तरीके से वक़तल दाऊद जालूत, कत्ल कर दिया दाऊद ने जालूत को, व आताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमा, तो अल्लाह ने उनको बादशाहत और हिकमत, व अल्लमहु मिम्मा यशा, और अपने इल्म में से जो चाहा सिखा दिया। यानी फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम नजर आम पे आ गए, वो तो फिर समझ ले आप मैन ऑफ द मैच करार पाए ना उस पूरी जंग के। तो फिर हजरत जो तालूत थे, जो आर्मी चीफ थे, उन्होंने अपनी बेटी की शादी कर दी हजरत दाऊद के साथ।
16 سال تک حضرت طالوت پھر مسلمانوں کے حکمران رہے. جب وہ فوت ہوئے تو ان کے سکسیسر پھر بنے حضرت. انہی ساری چیزوں کو تو وہ پلی لیتے ہیں نا شیعہ بھی. وہ کہتے ہیں حضرت طالوت کا داماد جو ہے وہ سکسیسر بنا ہے تو مولا علی کو بھی بننا چاہیے تھا. دوسری وہ دلیل اس سے لیتے ہیں کہ دیکھیں قرآن نے کرائٹیریا بتایا کہ کرائٹیریا کسی بندے کا عمر میں بڑا ہونا نہیں ہے, علم اور جسم میں. تو وہ کہتے ہیں حضرت علی بہادری میں بھی باقی صحابہ سے زیادہ تھے اور علم میں بھی زیادہ تھے, تو حضرت علی کا حق بنتا تھا. یعنی وہ دلائل قرآن سے بھی پکڑتے ہیں. یہ میں نے ضمن ذکر کیا, میں اب اس ٹاپک کو انڈیٹینڈڈ چھوڑ رہا ہوں. تو وہ سیم یہ والی آیات ہی پڑھ رہے ہیں. تو حضرت طالوت کے داماد حضرت داؤد علیہ السلام, پھر وہ 40 سال مسلمانوں کے حکمران رہے. پھر ان کا بیٹا آگے سے حضرت سلیمان ابن داؤد, وہ 40 سال مسلمانوں کے حکمران رہے اس وقت, یعنی جو مسلمان تھے. تو اس میں یہ تابوت سکینہ کا ذکر ہے. باقی ظاہر تبرکات سے ہمیشہ سے انسانوں کو عقیدت ہے, اور یہ تبرکات کی عقیدت کو بری چیز نہیں ہے اگر وہ جینون ہو. یہ صحیح وسیلہ شخصی ہے, یہ بات یاد رکھیے, یہ صحیح وسیلہ شخصی ہے. صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے نا کہ ام سلمہ کے پاس کچھ اصحاب آئے تو انہوں نے ان کے پاس آبزرو کیا کہ محلے والے ان کے پاس برتن پانی کے بھیجتے ہیں. انہوں نے نبی علیہ السلام کا ایک بال مبارک ایک ڈبیا سے نکالا اور اس ڈبیا کو کہ وہ اس بال مبارک کو اس پانی کے لیے جو برتن تھے اس میں گھول کے تو وہ محلے والوں کو واپس کرتے تھے. تو وہ صحابی نے جب پوچھا تو ام سلمہ ہماری ماں نے, ام المؤمنین نے کہا کہ نبی علیہ السلام کا یہ بال مبارک ہے میرے پاس اور ہم اس کا دھون مریضوں کو شفا کے لیے پلاتے ہیں. ان کو مریض ہوتا ہے میں اس کو گھول کے دیتی ہوں, شفا ہو جاتی ہے. یہ صحیح بخاری میں, سر یہ کوئی کہانی شریف نہیں ہے, بخاری شریف ہے. لیکن واقعی جینون اگر بال مبارک. صحیح مسلم میں ہے کہ اسماء بنت ابی بکر نے نبی علیہ السلام کا ایک کالا کسروانی طیالسی جبہ نکالا. کسروانی طیالسی کہتے کالے جبے کو تھے جو پرشین امپائر کا, فارس کا, جس ہم سندھی اجرت کو ریڈ کہنے کی ضرورت نہیں, وہ ریڈ ہی ہوتی ہے. اور کہا کہ یہ نبی اسلام پہنتے تھے اور ہم اس کا دھون مریضوں کو شفا کے لیے پہنتے ہیں. یہ مسلم شریف میں حدیث ہے. اس میں اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں کہ نبی اسلام پہنتے تھے, پھر حضرت عائشہ کے پاس رہا, اور جب میری بہن عائشہ مرنے لگی تو میں نے وفات کے حکم سے یہ لے لیا تھا. تو نبی اسلام کے تبرکات سے صحابہ وسیلہ حاصل کرتے تھے. تابوت سکینہ کا ذکر بھی قرآن میں موجود ہے. بس اب اس کے آگے جو صفرے لوگوں نے لگانے شروع کیے نا کہ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بس تبرکات پہ ہی چلتے رہو, نہ نماز پڑھنے کی ضرورت ہے نہ کوئی اور کام کرنے کی ضرورت ہے. تو سب پھر تبرکات, جن کے پاس کعبہ تھا وہاں پہ بھی جب برے کام آئے تو اس تبرک نے کوئی فائدہ تو نہیں دیا. جس زمین میں خانہ کعبہ اور مدینہ شریف سے بڑے کو تبرکات ہیں, جہاں ہمارے نبی علیہ السلام اور ان کے جانسار صحابہ اور اہل بیت کی قبریں ہیں, ان کی جسم دفن ہے. آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ, کل میں وہ ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, اور رات فتح علی نے بھی, اور وہ خبروں میں سن رہا تھا, اور پتہ نہیں کون کون سے آپ کے موسیقار وہاں پہ جا کے وہ جو ہے وہ راتیں لوگوں کی برباد کر رہے ہیں. ادھر جا کے وہاں پہ کلب کھل گئے, سب کچھ ہونا شروع ہو گیا. تو وہ برکتوں کا تو کوئی فائدہ نہیں. دنیا بقدر ایفرٹ ہے, برے کام کریں گے نتائج آخرت میں بھگتیں گے, دنیا میں بھگتے نہ بھگتے. دنیا میں اللہ نے آپ کے ذمہ کیا کہ آپ نے دین کو اسٹیبلش کرنا. تو تبرکات کا فائدہ تبھی ہے جب کرتوت بھی ٹھیک ہو, ورنہ تبرکات سے کچھ بھی نہیں ہوگا. ہاں کرتوت ٹھیک ہو, تبرکات کا وسیلہ ضرور بھی پیش کریں آپ, اس کا فائدہ ہوتا ہے. لیکن جو جعلی تبرکات ہے نا سر, ہم ان کو نہیں مانتے. یہاں تو نبی علیہ السلام کو چھوڑ دیں, انہوں نے بزرگوں کے تبرکات بنائے ہوئے. آپ کشف الموجود میں ابو الحسن خرقانی والا چیپٹر کھولیں تذکرۃ الاولیاء میں, وہ کہتے ہیں بازید بستامی جو ہے وہ خلیفہ ہیں امام جعفر صادق کے, اور ابو الحسن خرقانی خلیفہ ہیں بازید بستامی کے. اور کہتے ہیں محمود غزنوی نے جب یہاں پہ حملہ کیا تو وہ اس کے حملے ناکام ہوتے تھے, تو ابو الحسن خرقانی کا کرتا اس کے پاس موجود تھا. ایک دن اس نے کرتا پکڑ کے اس کرتے کے وسیلے سے دعا کی تو محمود غزنوی کو فتح ہو گئی. سبحان اللہ. اچھا وہ کہتے فتح ہوگی تو رات کو ابو الحسن خرقانی خواب میں آئے, انہوں نے کہا تو نے میرے کرتے کی اتنی کم قیمت لگائی ہے. ذرا گال سننی کہانی, میں تو کہانی جتنے بھی لبے گی نا میں کٹ کے برے مارا گا. یہ بریلوی دیوبندی دونوں تذکرۃ الاولیاء چھاپ رہے ہیں. نقشبند سلسلے کے بابا جی ہیں ابو الحسن خرقانی, بازید کے خلیفہ. ان کا حضرت کیسے, ان کا تو اگر یہ کرتا پکڑ کے یہ کہتا تھا کہ قیامت تک اس سرزمین پہ کوئی کافر نہ بچے, سارے مسلمان ہو جائیں, تو اس کرتے کی برکت سے سارے مسلمان ہو جائیں. یار یہ اگر کہانی چلتی تھی تو اسماء بنت ابی بکر جو کالا طیالسی جبہ نکال رہی ہیں, جو صحیح مسلم میں آتا ہے, تو یہ قادسیہ اور یرموک لڑنے کی صحابہ کو ضرورت کیا تھی؟ قادسیہ میں رسول اللہ کا کرتا لے جاتے اور دعا کرتے, وہ سارے مسلمان ہو جاتے.
اگر نبی کے کرتے سے نہیں ہو رہے تو آپ کے بنائے ہوئے جو آپ نے خود نام دے دیے ہیں بزرگوں کو، ان کے ناموں کے ساتھ تبدیلیاں آ جائیں گی۔ مجھے وہ بازیر بستامی جو ہے نا، وہ ہر وقت چہرے پہ نقاب رکھتے تھے، کیونکہ جس گلی سے گزرتے ہیں لوگ دیکھ کے کلمہ پڑھ لیتے تھے۔ ہاں وہ سارا سی کہانیاں خود سناتے رہے۔ ہاں اچھا، اس کا مطلب وہ لوگوں کو مسلمان بننا نہیں دیکھنا چاہتے تھے۔ اچھا میں پوچھتا ہوں، اللہ کے نبی کو بچپن سے لے کے جوانی کی عمر تک ابو لہب نے، ابو جہل نے دیکھا، انہوں نے تو کلمہ تو نہیں پڑھا۔ جس بندے کی پرائمری رسپانسبلٹی تھی کلمہ پڑھانے کی، اس کو دیکھ کے تو کلمہ نہیں کسی نے پڑھا۔ دعوت کا کام دنیا پہ قدر ہے۔ وہ ایک فلاں بزرگ، یہ تو کئی بزرگوں کے بارے میں، ایک ان پڑھ بندہ چلا گیا، انہوں نے کہا جی میرے پیچھے نماز پڑھنا، دائیں طرف سلام پھیرا، سارے حافظ ہو گئے، بائیں والے سارے ناظرہ ہو گئے۔ نبی علیہ السلام نے تو اصحاب صفہ 155 ان کی تیاری کرواتے تھے، آپ بھی کہتے میرے پیچھے نیت کرو، سجے پاسے سارے حافظ، کھبے پاسے سارے ناظرہ۔ مسند احمد میں آتے ہیں غزوہ بدر کے قیدی چھوڑنے کا جو معاوضہ تھا وہ 10 مسلمانوں کو لکھنا پڑھنا سکھانا تھا، تو سجے پاسے سلام کھبے پاسے سلام کیوں نہیں پھیرے؟ سب کہانی ہے۔ اور میں دعوے سے کہتا ہوں جن بزرگوں کے بارے میں دعویٰ کر رہے ہیں ان کو خود بھی نماز نہیں صحیح آتی۔ میں نے کئی لوگوں کی نماز سنی ہے، نماز تجوید کے ساتھ یہ لوگ نہیں جانتے ہیں۔ میں نے ایک پیر کی نماز سنی، 60 سال عمر، اس کے کئی مرید السلام علیکم ایھا النبی وہ پڑھ رہا تھا، بچپن میں یاد کی بھی چل رہے تھے۔ ابھی تو میں وہ عین دال ضاد حا خا وہ اس کے فرق کی تو بات ہی نہیں کر رہا، وہ تو کسی پیر نو آندہ ہی نہیں، نہ ہوتے کسی مرید نو آندہ ہے۔ میرے پاس کئی لوگ ہیں ہمارے حضرت صاحب کے بیعت، میں نے کہا آپ کے حضرت صاحب مجھے نماز تجوید سے سکھا دینا، نماز تجوید سے سنا دیں جو خود پڑھتے ہیں، اور صبح شام کے نبی علیہ السلام کے اذکار اور فرض نماز کے بعد کے اذکار زبانی نہیں، دیکھ کے پڑھ کے بتا دیں، اٹکنا نہیں ہے۔ ترجمہ تو میں نے نہیں سننا، ترجمہ تو بالکل ہی نہیں آتا ہوگا، لازم ترجمہ بھی سننا چاہیے، کیونکہ ان کا تو دعویٰ ہے کہ ہم رسول اللہ تک پہنچے ہوئے، تو ان کو پتا ہوگا یہ کیا دعائیں مانگ رہے ہیں۔ یہ عربی نہیں صحیح پڑھ سکتے، پرونونس نہیں کر سکتے۔ میں ترجمے والی بات ہی نہیں کرتا، ترجمے والا مسئلہ کوئی اتنا بڑا نہیں ہے، اتنی عربی ایک مسلمان کو سیکھنی چاہیے، پرونونس صحیح کر سکے۔ مطلب تو ظاہر علماء نے اتنی محنت کی ہے، آپ جتنی مرضی کر لیں، ایک بریلوی جتنا بڑا مرضی عالم ہو وہ یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں قرآن کا ترجمہ احمد بریلوی سے بہتر کر سکتا ہوں، بتائیں؟ تو پھر ٹھیک ہے، احمد بریلوی نے ترجمہ کیا، آپ پڑھیں۔ مجھے کہتے ہیں لوگوں کو جو عربی سیکھنے سے روکتا ہے، میں کب روکتا ہوں؟ میں کہتا ہوں عربی ضرور سیکھیں، لیکن الٹیمیٹلی جب آپ عربی سیکھ کے ترجمہ کریں گے بھی نا، آپ کے ترجمے کو کسی نے نہیں مانگا، تو آپ دوبارہ سے ویل انوینٹر نہ کریں، پہیہ ایجاد نہ کریں، پہیہ بک رہے آپ لیں۔ کوئی جو بندی بڑے سے بڑا مفتی آج کا جرت کرے گا کہ میرا ترجمہ اشرفی تھانوی سے بہتر ہے، تو آپ اشرفی تھانوی صاحب کا ترجمہ اردو بنا لیں اور پڑھیں، اس پہ عمل کریں۔ ہم تو کہتے ہیں علماء سے ہی پوچھ کے چلیں، ہم کب کہتے ہیں اپنے ترجمہ خود کریں؟ یہی پلیٹ فارم ہے جو واحد پلیٹ فارم ہے جو کہتا ہے بریلوی ہو تو احمد بریلوی کا ترجمہ پڑھ لو، جو بندی ہو تو چلو اپنے اشرفی تھانوی کا پڑھ لو، اہل حدیث ہو تو جناح گڑھی کا پڑھ لو، شیعہ ہو تو سید فرمان علی شاہ صاحب کا پڑھ لو، اور اگر سادہ سے مسلمان ہو تو حدیث صاحب کا پڑھ لو، فتح محمد جنید